अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दर्ज झैल जुमलों में गलती की निशानदेही कीजिए। मा अखदरल कुब्बता, मा अखदरा नहीं आएगा, मा अशद्दा आएगा। वो हमने गैर सलासी मुजरद का पढ़ा था ना, तो मा अशद्दा आना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर मा अशद्दा आएगा। मा अशद्दा खदरतल कुब्बता, मा अशद्दा खदरतल, अखदरा भी नहीं आएगा, खदरतल आएगा। ठीक है, खदरतल कुब्बता, गुंबद कितना सब्ज है। अकबिह अल कुफरा, बा जारा यहाँ लगाएंगे। अकबिह बिल कुफरी, बा की वजह से, हरफ जार की वजह से ये मजरूर हो जाएगा बिल कुफरी। कुफ्र कितना कबीह है, गंदा है। वाकई वाकई कुफ्र वाकई कबीह है, बहुत गंदा है। कुफ्र माना इनकार, अल्लाह का इनकार, शरीयत का इनकार, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इनकार, ये कुफ्र है। और कुफ्र क्या है? ये बिल्कुल बुरा है, ये जहन्नम की तरफ ले जाता है। जबकि ईमान क्या है, इस्लाम क्या है? उसमें अमन है, सुकून है, उसमें आराम है, इत्मीनान है। और वो ऐसी राह है, वो ऐसा प्लेटफॉर्म है, वो ऐसा पैटर्न, ऐसा पैटर्न कहेंगे अंग्रेज़ी, मुझे थोड़ा मुमकिन है लफ्ज़ दुरुस्त ना हो, तो आप इसको मज़ीद मेरी इस्लाह फरमा दीजिएगा कमेंट में कि इसको हम पैटर्न भी बोल सकते हैं, कि ऐसा रास्ता, ऐसी राह, ऐसी सीधी राह कि जिस पर चलकर इंसान ऐसी जगह पहुंचेगा जो हमेशा हमेशा की अबदी राहतों, लज्जतों, ऐश व इशरत से जो है वो लुत्फ़ अंदोज़ होता रहेगा हमेशा की ज़िंदगी। कभी बीमार ना हो, कभी बूढ़ा ना हो, कभी जो है वो उसको ज़वाल ना आए, कभी उसके बाल सफ़ेद ना हो, कभी उसके नाखून ना बढ़ें, कभी उसके चेहरे पर फालतू नापसंदीदा बाल ना उगें, कभी उसे क्रीमों की ज़रूरत ना पड़े। वो खुद ब खुद ही अल्लाह पाक उसको जैसा उसकी मर्ज़ी वैसा हुस्न अता फरमाए। अल्लाह अकबर। ऐसी जगह तो वो क्या है? ईमान है, इस्लाम है, वो अच्छा है। और कुफ्र क्या है? कबीह है। कुफ्र क्या है? इनकार है, अल्लाह की इताअत ना करना, अल्लाह की नाफरमानियाँ, गुनाहों पर डटे रहना, ज़िद करना, सरकशी और बगावत में मुनहरिफ हो जाना, गुमराह हो जाना, फिर जाना, रास्ते से हट जाना। तो ये सब रास्ते जहन्नम के हौलनाक गड्ढे में जाते हैं, जो हमेशा हमेशा का ठिकाना है किनका? कुफ़ार का, जो अल्लाह का इनकार करते हैं, उसका शरीक ठहराते हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं लाते और इबादात और रियाज़ात नहीं करते, इताअत और फर्मा बरदारी नहीं करते, शरीयत के दायरे में नहीं रहते, हुदूद की खिलाफ वर्जी करते हैं। हुदूद जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बनाई हैं उनको पामाल करते हैं, हद से बढ़ने वाले, हद से गुज़रने वाले। तो इनकी ये जो मंज़ल है, ये जो रास्ता है, ये गहरे गड्ढे में पहुंचाता है, जहां हमेशा हमेशा की ज़िल्लत है, इंतहाई दर्द और तकलीफ़ देने वाला अज़ाब है। याद रखिए, गुनाहों गुनाहों से बचना हमारे बस में नहीं है। बतक़ाज़ा बशरियत इंसान है, गुनाह हो जाए ये इंसान की एक उसमें शामिल है कि उसके बतक़ाज़ा बशरियत उससे गुनाह हो जाए। लेकिन गुनाह का प्लान करना ये मुनाफिकत है, ये निफाक है, ये सरकशी है, यही बदमुआशी है, यही ज़िद है, बगावत है कि बंदा पहले से ही गुनाह के प्लान बना कर रखे। अगले हफ्ते ये करूँगा, फलां दिन ये करूँगा, मौका मिला तो यूँ करूँगा, मौका मिला तो ये करूँगा। तो गुनाह के प्लान, मंसूबे मोमिन नहीं बनाता, मुसलमान गुनाहों का मंसूबा नहीं बनाता, क्योंकि वो डरता है। गुनाहों में नहूसत होती है, गुनाहों के बदले अल्लाह नाराज़ होता है। जहन्नम की हौलनाक सज़ाएं बताई गई हैं कुरान और हदीस में, गुनाहों के एवज़ उन लोगों को जो सज़ाएं मिलनी हैं। तो मोमिन, मुसलमान, एक ईमान वाला शख्स गुनाहों की नहूसत से डरता है, अल्लाह की नाराज़गी से डरता है, इसलिए वो गुनाहों का प्लान नहीं बनाता, मंसूबे नहीं बनाता। हाँ, इंसान है, गलती हो जाए, भूल हो जाए तो फ़ौरन शर्मिंदा हो जाता है, रिजू लाता है, तौबा करता है, माफ़ी मांगता है, अल्लाह की तरफ वापस लौट आता है और तक़वा इख्तियार करता है। इस तरह अगरचे उससे जितने भी गुनाह होते रहे हैं या बतक़ाज़ा बशरियत होते रहें और वो रोता रहे, शर्मिंदा होता रहे और इंतहा की नफ़रत रखे गुनाहों से, तो यकीनन वो खुश नसीब है। और सबसे बढ़कर ये कि अपनी दुआओं में ये लफ्ज़ ज़रूर शामिल करें कि ए अल्लाह,
میں نفس و شیطان کے شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں اور اپنی بد اعمالیوں کے شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں. یہ دو جملے یاد کر لیں. ٹھیک ہے، ایک تو نفس و شیطان کے شر سے یا اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں، اور اپنی بد اعمالیوں، اپنے برے افعال، اپنے برے کاموں، اپنے گناہوں سے، اپنے گناہوں کے شر سے، بد اعمالیوں کے فتنے سے، نحوست سے، ان کے شر سے میں تیری پناہ میں آتا ہوں. یہ ضرور دعاؤں میں شامل رکھا کریں، اس طرح کی دعا مانگا کریں. تو اقبح بالکفری، کفر کتنا قبیح ہے. ما اصغر الطفل، تو ما اصغر کے بجائے ما اشد، ما اشد اصغر الطفل، یا طفلو بھی ٹھیک ہے لیکن طفلہ صحیح ہے. ما اشد اصغر الطفل، ٹھیک ہے. یا پھر ما انوم الطفل، بچہ کتنا سوتا ہے. ما انوم الطفل، بچہ کتنا سوتا ہے، یہ صحیح ہے. ما احسن ولدن، تو ولدن نکرہ ہے اور نکرہ مخصوصہ بھی نہیں ہے، جبکہ ہم نے پڑھا تھا متعجب منہ کیا ہوتا ہے، یا تو نکرہ مخصوصہ ہوگا یا پھر معرفہ ہوگا. تو اس کو معرفہ بنا دیں تو غلطی نکل جائے گی، درست ہو جائے گی عبارت. ما احسن الولدا. اور جب ہم الف لام شامل کریں گے تو دن نہیں پڑھیں گے، تنوین نہیں پڑھ سکتے، پھر ایک زبر ہٹ جائے گی، الولدہ ہو جائے گا. ما احسن الولدہ، ما احسن الولدہ، لڑکا کتنا حسین ہے. ما اعظم شان الانبیائی، تو متعجب منہ، ایک تو ہم نے معرفہ اس کو بنایا، معرفہ ہونا چاہیے، دوسرا منصوب ہونا چاہیے، تو شان الانبیائی، ما اعظم شان الانبیائی، زبر لائیں یہاں پر، اس کو منصوب کر دیں شان کو، ٹھیک ہو جائے گا. اسفر بالبقرتی، اچھا جی، اسفر، اسفر پیلے ہو جانا، پیلا ہو جاؤ، تو بالبقری یہ آئے گا تعجب کے لیے. ما اشدہ، ما اشدہ صفرتن، ما اشدہ صفرتن، ٹھیک ہے، گائے کتنی پیلی ہے. ما اشدہ صفرت البقرتا، ٹھیک ہے، صفرتن البقرتا یا صفرت البقرتا، ٹھیک ہے، گائے کتنی پیلی ہے. ما اشدہ تکلم، ما اشدہ تکلم، تو تکلم کو ہٹا دیں تو کلام کرتا ہے اس کو، یعنی تکلم یہ صحیح نہیں ہے. ما اشدہ، ما اشد تعلیم، تعلیم کتنی سخت ہے. ما اشد تعلیم، تعلیم کتنی سخت ہے، کتنی مشکل ہوتی ہے تعلیم. یہ تو بچوں کو پتہ ہوگا، 10 20 20 کتابیں جو پڑھتے ہیں روزانہ، ان کے ہوم ورک ہوتے ہیں، سبق ہوتے ہیں، ان کی پھر مشقیں ہوتی ہیں، مشقوں میں پھر سوال ہوتے ہیں، پھر ان میں جو موضوع لکھتے ہیں بچے بیچارے، وہ فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر میں جب جاتے ہیں 8 9 10 کلاس والوں کو. بلکہ آج کل تو ایسا پتہ نہیں یہ ہو کیا گیا ہے لوگوں کو، پریپ کے بچوں کی کتنی کتابیں آ گئی ہیں، نرسری کے بچوں کی کتنی بکس آ گئی ہیں. اللہ کے بندو، پہلی کی بچی جو پہلی کلاس میں پڑھ رہی ہے، دوسری تیسری میں پڑھ رہی ہے، اس کی کتنی بڑی بڑی کتابیں ہیں. اتنا تو نہیں ہونا چاہیے. ما اعور الدجال، تو اعورا، ما اعور الدجال، یہ دجال کانا ہے، کتنا کانا ہے. ما اشدہ، اعورا نہیں آئے گا، ما اشدہ اورا، اور الدجال، دجال کتنا کانا ہے، ٹھیک ہے. اشدد، اشدد بحمرۃ الوجہ، چہرہ کتنا سرخ ہے، تو اشدد بأن یحمر الوجہ، ٹھیک ہے، اشدد بأن یحمر الوجہ، چہرہ کتنا سرخ ہے. مشق کمپلیٹ ہوئی. انشاءاللہ آگے الدرس الخامس والخمسون، 55 سبق نمبر حروف کا بیان پڑھیں گے.